Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. आने वाली वीडियोस बहुत अच्छी होने वाली हैं, सो जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। अच्छा जी, यहाँ पर जो थंबनेल है उस हवाले से बात होगी। जैसे कि मैंने आपसे एक वीक पहले या 2 वीक्स पहले अक्सा अली व्लॉग्स के नाम से एक चैनल है उसके हवाले से रिव्यू दिया था और आपने उसको बड़ा अप्रिशिएट भी किया था। और मैंने उनकी पूरी स्टोरी आपको बताई थी कि वो ऐसे हुआ था, बेटे में और माँ में झगड़ा हुआ और वो भी बीवी की वजह से और चीज़ें राहें अलहदा हो गई और बेटा जो है वो डिप्रेशन में चला गया। पता नहीं चल रहा कौन सी बीमारी है क्या नहीं है, अभी कुछ डायग्नोज नहीं हुआ, लेकिन कहा यही जा रहा है कि कुछ डिप्रेशन था, एंग्जाइटी थी। और एंग्जाइटी ऐसी बीमारी होती है जिसमें आप घबरा जाते हैं, आप बहुत ज़्यादा एक जो आपके अंदर दिल में खलिश होती है आप उसको लेकर सोचते रहते हैं और इस हद तक सोच में मुब्तला हो जाते हैं कि कहीं आप साइको ना हो जाएं, कहीं आप ज़िंदगी से किनारा कशी ना कर लें। तो ये एक जो आप समझ लें कि फैक्ट है उस बीमारी का है। सो हमें चाहिए कि हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहें, जो हमसे नहीं मिलना चलता नहीं मिले जी। यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगी कि अक्सा अली व्लॉग्स जो है उसमें अली जो है वो अपने पेरेंट्स से मिलने के लिए गया, माँ से मिलने के लिए गया, तमाम दुख सुख जो भी बातें थी वो सारी क्लियर की। और आप ये देखें कि एक माँ को छोड़े हुए उसने उसे 3.5 ईयर्स 3.5 साल हो गए। और जब उसको बीमारी हुई या जब उसको एंग्जाइटी हुई, जब उसको फ़ील हुआ कि आसपास की चीज़ें मुझे सुकून नहीं दे रही हैं, तो फिर वो अपनी मम्मा के पास चला गया, वो अपनी माँ के पास चला गया। और जब वो अपनी माँ के पास चला गया तो माँ ने दूसरा कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। और ये उसने अभी अपने व्लॉग में कहा है कि माँ ने कोई दूसरा सवाल नहीं कहा। माँ ने कहा कि भाई तुम ये करो, तुम वो करो, तुम अपना ध्यान नहीं रखते, तुम ये नहीं करते। और माँ ने वहाँ पर अपने घर में उसकी फुल केयर की, यानी कि हुमैरा जी ने फुल केयर की। और उन्होंने अपना यूट्यूब चैनल भी छोड़ दिया कि भाई मैं अब क्या ही लोगों को जस्टिफाई करूं और ये तमाम चीज़ें। और वो साल या 2 साल से अपने यूट्यूब चैनल पे कुछ काम नहीं कर रही थी किसी भी किस्म का। बेटा आया और मैं ये देख रही थी कि छोटे छोटे क्लिप्स जो माँ भी अपने बेटे के बना रही है बेटे के व्लॉग के लिए, उसमें साफ पता चल रहा है कि वो सिसकियों से रो भी नहीं है, रोते रोते क्लिप बना रही है कि शुक्र है फैमिली कंप्लीट हुई। सवाल जहाँ पे ये पैदा होता है कि किसी के घर आ जाने से, मैं अपने आप को भी ये कहूँगी कि अगर मैं किसी के घर में शादी करके जा रही हूँ, तो मैं ये नहीं कह रही कि सारी लड़कियाँ बुरी होती हैं। हर कोई जो है वो अपना घर बसाना चाहता है और कोई फजूल की लड़ाई भी नहीं करेगा। लेकिन हाँ, कि अगर को मैं शादी करके घर में जा रही हूँ तो मुझे उस घर वालों को अपनाना पड़ेगा और उनको साथ अपने एक्सेप्ट करना पड़ेगा, अपने हस्बैंड के साथ। जो चीज़ गलत है वो गलत है, लेकिन जो चीज़ सही है वो सही है, ठीक है। अगर वो भी अच्छे हैं तो मुझे भी अच्छा बनना पड़ेगा, मुझे भी अच्छा होना पड़ेगा। तो यहाँ पे जी अक्सा तो अली के साथ नहीं गई है तमाम गिले शिकवे ख़त्म करने के लिए, क्योंकि बहू है, बहू बेटियाँ थोड़ी बन जाती हैं। तो यहाँ पे जी अक्सा अली के साथ नहीं गई है, सिर्फ़ और सिर्फ अली जो है वो अपनी माँ को मिलने के लिए गया, तमाम गिले शिकवे ख़त्म किए, अपनी एग्जाइटी को दूर किया, 2-3 दिन वहाँ पर रहा। और सबसे बड़ी बात, मैं आपको एक बात बता दूँ कि उनके जो अली के फादर हैं वो दुबई में होते हैं और वो अली के लिए एक दिन, सिर्फ एक दिन के लिए आए। मतलब इतनी टिकट का खर्चा करने आ। और कोई और कहे ना तो कहे कि कोई बेटा हो ना या कोई बच्चा हो के, या क्या मैं बेवकूफ़ी करूँ, ये चीज़ है। चलो ठीक है, इंशाल्लाह जब मुलाकात होगी कर लेंगे, फ़ोन पे बात कर लेंगे। लेकिन वो बाप आप देखें उसका कितना दिल करता होगा अपने बेटे से मिलने का, गले मिलने का, अपने बेटे से बातें करने का, तमाम चीज़ें जो है वो लेट गो करने का। और क्या वो आलम होगा। तो वो बाप जो है, बूढ़ा बाप, दुबई से फ़्लाइट करवा कर अपने बेटे के लिए लाहौर आया और लाहौर नहीं इस्लामाबाद आया और अपने बेटे से मिला कि भाई शुक्र है मेरा बेटा घर आया और अब हमसे तमाम चीज़ें जो है हम इनसे नहीं पूछेंगे, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, पुरानी बातों को डिस्कस नहीं किया जाएगा और नए सिरे से तमाम चीज़ें स्टार्ट की जाएंगी। तो मैं कहती हूँ ये होते हैं माँ बाप जो अपने बच्चों की गलतियाँ माफ़ कर देते हैं। 3.5 साल का अरसा बहुत लंबा अरसा होता है गाइस।
اس میں عمریں گزر جاتی ہیں، اس میں وہ خوشی کے لمحات گزر جاتے ہیں، اس میں عیدیں شبراتیں گزر جاتی ہیں، اس میں جو ہے بہت سے اور بھی معاملات ہو جاتے ہیں. علی کا بیٹا ہوا، علی نے بیٹے کو نہیں ملایا، ولاگس کے تھرو ہی اس کے ماں باپ دیکھتے ہوں گے کہ ان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، لیکن وہ فزیکلی جو ٹچ کرنا ہوتا ہے اپنے بیٹے کو، اپنے بیٹے کے ساتھ گلے لگنا ہوتا ہے، حگ کرنی ہوتی ہے، باتیں شاتیں شیئر کرنی ہوتی ہیں، کوئی گائیڈنس جو ہے وہ بیٹے کو دینی ہوتی ہے، وہ چیزیں محروم نہیں. یعنی کہ 3.5 سال حمیرہ جی نے اپنے بیٹے کے بغیر، اپنے بیٹے سے باتیں کیے بغیر گزارے، صرف اور صرف ایک خاتون کی غلطی کی وجہ سے، اور وہ کون ہے؟ علی کی بیگم. تو یہاں پر میں ان بہوؤں کو، میں انکلوڈیڈ می، ٹھیک ہے، میں اپنے آپ کو بھی یہ کہوں گی، میں ان بہوؤں کو کہنا چاہوں گی، اور کئی بہویں بہت اچھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میں کئی بہوؤں کو یہ کہنا چاہوں گی جو نہیں صحیح طریقے سے چل پا رہی ہیں، اپنے گھروں میں فساد ڈالا ہوا ہے، فساد برپا کیا ہوا ہے، کہ پلیز آپ کے آنے سے آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے آنے سے اس گھر میں سکون ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ نہ ہو کہ آپ اس گھر سے دیکھیں کسی نہ کسی دن تو آپ چلے جائیں گے، آپ نے اپنا علیحدہ آشیانہ بنانا ہے، اپنا علیحدہ سیپریٹ گھر بنانا ہے، کیونکہ آپ کے بھی بچے بڑے ہونے ہیں اور تمام آپ کا بھی سینیریو چلنا ہے. تو اپنا کچھ اس طرح کی چھاپ جو ہے اپنے ان لاز میں، یا اپنے جو نندے ہیں، دیور ہیں، یا جو بھی آپ کے ان لاز کی فیملی ہے، اس میں ڈال کے جائیں کہ کل کو اگر آپ سیپریٹ ہوتی ہیں یا علیحدہ ہوتی ہیں، یا آپ کو خوشی خوشی اگر علیحدہ بھی کیا جاتا ہے، تو کوئی آپ کے گھر آنے جوگا ہو، کوئی آپ کو دعائیں دینے جوگا ہو، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے دوستو، آپ جیسا کریں گے آپ کو ویسا ملے گا. یہ میں نے دیکھا ہے اپنی لائف میں بھی، اور میں یہی کہوں گی کہ زندگی کتنی ہے؟ 70 سال، 80 سال، اس سے کم. تو آپ کو اپنی ایک ایسی چھاپ ڈال دینی چاہیے کہ لوگ آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کو دعائیں دیں. اور آپ کے بچے بھی بڑے ہونے ہیں تو بچوں کو ایسی تربیت دیں کہ آپ کا نانی کون ہے، آپ کا نانا کون ہے، آپ کی دادی کون ہے، آپ کا دادا کون ہے، ان کو سکھائیں رشتے. اگر آپ کے بھائی کے ساتھ لڑائی ہے یا بہن کے ساتھ لڑائی ہے، تو بچوں کو یہ دماغ میں فیڈ مت کریں کہ بھئی آپ نے اپنی خالہ سے نہیں ملنا، آپ نے اپنے ماموں سے نہیں ملنا، آپ نے اپنی پھپھو سے نہیں ملنا، پھپھو بہت گندی ہے، پھپھا بہت گندا ہے، تمہاری دادو بہت گندی ہے، تمہارا نانا بہت گندا ہے. تو یہ تمام چیزیں نہیں کرنی. اور یہ لڑکے لڑکیوں کے لیے مکس ہے، کیونکہ ایک لڑکی جب کسی کے گھر جاتی ہے، مطلب لو میرج ہو یا ارینج میرج ہو، جب وہ ایک رشتے میں بن جاتی ہے جو میاں بیوی کا رشتہ ہوتا ہے، تو وہ باقی تمام رشتوں میں بھی بندھی ہوئی ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ سب سے زیادہ سپیریئر میاں بیوی کا رشتہ ہے، اور وہ اس کے درمیان میں کسی کو نہیں آنا چاہیے. لیکن میاں بیوی کو بھی اور ہسبینڈ اینڈ وائف کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا چیز جو ہے ہمیں لے کے ساتھ چلنی ہے. کوئی ہم سے پیار کر رہا ہے تو پھر ہمیں بھی اپنا 110% اس کو دینا ہے، اس سے بھی ہمیں پیار کرنا ہے. اپنے بچوں کو بھی یہ سکھانا ہے کہ بھائی یہ بندہ اچھا ہے، اور جو ہے اس کے دماغ میں تو بیڈ ورڈ ڈالنا ہی نہیں ہے نا کسی بھی ریلیشن کے لیے، تاکہ بچے کے اندر یہ فیڈ نہ ہو کہ ہاں بھئی یہ ہے ہی برا بچپن سے ہی. تو بچے کے اندر آپ نے یہ فیڈ کرنا ہے کہ سارے بہت اچھے ہیں، باقی آپ کے جو اپنے گلے شکوے ہیں وہ آپ کے اپنے گلے شکوے ہیں. تو یہاں پر کرتے ہیں ہم اپنے ولاگ کو دی اینڈ. میں یہاں پہ یہی کہنا چاہتی ہوں کہ ماں باپ کا رشتہ بہت سپیریئر ہے، اور وہ بچہ 3-4 دن کی کونسلنگ کروا کے سکون لے کر ماں باپ سے باتیں شاتیں کر وہ بچہ اپنی خدمتیں کروا کر اینڈ پہ اپنی بیگم کے پاس چلا گیا، مطلب کہ دوبارہ اپنی بیگم کے پاس چلا گیا، اور اس لیے اس کی اپنی بھی فیملی ہے. لیکن جہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ جتنے مرضی بڑے ہو جائیں، آپ کو اپنے ماں باپ جو ہے نا وہ زندگی کے موڑ پر یاد آتے ہی آتے ہیں. کبھی نہ کبھی جو ہے کچھ ایسی سچویشن ہو جاتی ہے کہ آپ چاہے 70 سال کے ہوں، 60 سال کے ہوں، 50 سال کے ہوں، آپ کا دل کرتا ہے اب ہم اپنی ماں کی گود میں جا کر نہ بیٹھیں، اور بیٹھ کر ادھر ادھر کی جتنی بھی باتیں ہیں نا وہ فرسٹریشن نکالیں. سو جی یہاں پر ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. اگر باتیں پسند آئی ہو ڈو لائک، ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل.